अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉटशी प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं सिंध में हिन वक़्तु बरबरियत ऐं वहशत जी जेका सूरत हाल आहे। ॻाल्हि कंदासीं फ़हमीदा सियाल खां वठी नाज़िम जोखियो जे क़तल वारनि मामलनि जे हवाले सां। नाज़िम जोखियो जे जेकॾहिं अॼु ॻाल्हि कजे केस जे हवाले सां त नाज़िम जोखियो क़तल केस में MNA जाम करीम जो नालो जवाबदार तौरु शामिल कयो वियो आहे। वधीक 3 ॼणा गिरफ़्तार थिया आहिनि। फ़रियादी जे बयान खां पोइ जाम अब्दुल करीम समेत 11 नाला ऐं अगवा जो कलम FIR में शामिल कयो वियो आहे। जॾहिं त वारसनि जे एहतजाज ऐं उन्हनि जे मुतालबे बावजूदि अञा ताईं केस में दहशतगर्दी जा कलम लागू न कया विया आहिनि। ॿिए तरफ़ जेकॾहिं फ़हमीदा सियाल वारे पखे वारे वाक़े जी ॻाल्हि कजे त उते पिणु मेड़ मिंथ काफ़िलो पहुची चुको आहे। उमूमन असां वटि ईअं थिए थो त सिंध में हिन वक़्तु अमन अमान जी सूरत हाल त तमामु घणी ख़राबु आहे, पर ज़्यादतियूं थियनि थियूं, क़तल थियनि था, फुल फ्राए हाफ फ्राए थियनि था, अगवा थियनि था, लाश मिलनि था, त उन्हनि ते या त पुलिस का तवजा नथी ॾे, रियासत जी का तवजा कोन्हे, या वरी अहिड़नि हाईलाइट मामलनि ते राजूणी निबेरा करे इन्हनि शयुनि खे ख़तमु कयो वेंदो आहे। नाज़िम जोखे जो जेको क़तल शहादत वारो मामिलो आहे उहो हिन वक़्तु तमामु घणो सिंध में ॿरंदड़ इशू लॻो पियो आहे, जंहिं ते सॼी सिंध न रुॻो सिंध पर मुल्क खां ॿाहिरि पिणु हिन मामले ते एहतजाज कया पिया वञनि। जंहिंखां पोइ 62 पीपल्स पार्टी जा जेके सिटिंग MPA या MNA आहिनि उन्हनि जे नाला FIR में शामिल कया विया आहिनि। वकीलनि जे एहतजाज खां पोइ जॾहिं जवाबदार खे अदालत में पेश कयो वियो MPA खे, त पोइ वकीलनि जे एहतजाज खां पोइ हुनखे हथकड़ियूं पिणु लॻायूं वयूं। पर इन इहो मामले में इंसाफ़ तॾहिं थींदो जॾहिं मुलविस 62 MPAs खे कैफ़रे किरदार ताईं पहुचायो वञे। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। हिकिड़ो ॿियो मामिलो सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री में कुझु ॾींहं अॻु में ॿुधणी में जॾहिं वॾो वज़ीर पेश थियो त हुन चयो त केतिरा ई मामला आहिनि जंहिं ते खुली नथो ॻाल्हाए सघिजे। वॾे वज़ीर पारां सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जे हवाले सां पिणु स्टेटमेंट ॾिनी वई। सिंध जे वॾे वज़ीर जो चवणो त पब्लिक सर्विस कमीशन जो खे गैर फ़ाल कयो वियो आहे। सिंध हुकूमत खे सुप्रीम कोर्ट मां इन हवाले सां वॾो रिलीफ मिलियो आहे। सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन जे चेयरमैन ऐं मेंबरनि जी मुक़ररी खे कलदम ॾियण वारी दरख़्वास्तनि खे ॿुधणी लाइ मुक़ररु कयो वियो आहे। सुप्रीम कोर्ट अपीलनि ते फ़ैसिले ताईं चेयरमैन ऐं मेंबरनि खे कमु जारी रखण जी इजाज़त ॾिनी आहे। अदालती फ़ैसिले जे नतीजे में फ़ारिग़ थींदड़ ऑफिसर ऐं मुलाज़िम पंहिंजो कमु जारी रखी सघंदा। इहो वॾो अॼु जेको आहे सो रिलीफ सिंध हुकूमत खे मिलियो आहे। वाज़ रहे त सूबाई हुकूमत इन मामले खे सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज कयो हो। इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं। इन खां अलावा ॻाल्हाईंदासीं त हुकूमत जे ख़िलाफ़ अपोज़िशन जेका बिखरजी वई हुई उहा असांखे मुतहद थींदे नज़र अचे थी। अपोज़िशन जूं SN इक़बाल जूं जेके मुलाक़ातूं आहिनि, लॻे थो त उन्हनि मुलाक़ातनि रंग लाथो आहे ऐं हुकूमत खे अपोज़िशन को टफ टाइम ॾियणु वञी रही आहे। कोशिशि कंदासीं त अॼोके प्रोग्राम में इन्हनि मौज़ूअनि खे साइडे सघूं। असांखे स्टूडियो में जिन मेहमाननि ज्वाइन कयो आहे उनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। नून ईसा तारुफ़ रखंदड़ फ़ाद शफ़ीक़ असां सां गॾु आहिनि। वेलकम कहती हूं, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। PTI सां ताल्लुक़ रखंदड़ मेंबर सिंध असेंबली अदील अहमद असां सां गॾु आहिनि। अदील, आपको वेलकम कहती हूं, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन कया। पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ मेंबर सिंध असेंबली हीर सोहू बि असांखे प्रोग्राम में ज्वाइन कयो आहे। हीर, तव्हांखे भली कार, तव्हां असांखे प्रोग्राम में ज्वाइन कयो। महिरबानी सभिनि तुंहिंजो आवाज़ केॾी महिल क्लियर आहे, केॾी महिल बिल्कुलु कटी थो अच्छा, वञे। मां कोशिशि कंदमि त तव्हां ताईं मुंहिंजो आवाज़ क्लियर पहुची सघे। आप दोनों की इजाज़त से मैं प्रोग्राम की शुरुआत हीर से करना चाहूंगी। हीर, छा चवंदव सिंध में हिन वक़्तु अमन अमान जी बदतरीन सूरत हाल आहे। पीपल्स पार्टी जी 13 सालनि खां हुकूमत आहे। सिंध में वॾेर को जागीरदाराणो भोतार को सिस्टम आहे। नियाणियुनि खे संग चटी में ॾिनो वञे थो। क़तलनि जूं फतवाऊं जारी थियनि थियूं। कारोकारी जा मामला थियनि था। माण्हुनि जा मथो बिरूं कूड़िया वञनि था। इन तरह जा अनेक वाक़िया थियनि था। ॿनियुनि मां लाश मिलनि था। को रोक टोक न आहे, को चेक एंड बैलेंस न आहे। पर पीपल्स पार्टी जा सिटिंग चूंडियल MPAs पंहिंजनि बंगलनि ते घुराए करे पंहिंजे मुलाज़िमनि जे हथां ऐं पंहिंजे हुकुमनामे तहत जॾहिं इन तरह जा क़तल कराईंदा त पोइ पीपल्स पार्टी कहिड़े उन सां अवाम जूं ॻाल्हियूं करे थी या मुनसिफ़ाणे निज़ाम जूं ॻाल्हियूं करे थी? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सभीन, तव्हां जेके शयूं चई रहिया आहियो बिल्कुलु इहो कोन चवंदी त 100% तव्हां सही आहियो। काफ़ी जॻहियुनि ते शयूं थींदियूं हूंदियूं। अगरि तव्हां मादी में वञो, ही जेके शहादतूं जेके इन्वेस्टिगेशन में शयूं साम्हूं अचनि थियूं, तव्हां ॻाल्हाए रहियो जी आहियो, प्लीज़, तव्हां मौक़फ़ जी रखण जो मौक़ो ॾींदा त वधीक इज़ी रहंदो न। तव्हां पंहिंजो मौक़फ़ ॾिनो आहे, मूंखे पंहिंजो मौक़फ़ रखण जो मौक़ो ॾियो। हिकु ॻाल्हि, जेको नाज़िम जोखियो जो वाक़ियो थियो हुनजी चेयरमैन खां वठी ऐं भरपूर मज़म्मत करियूं था। इंसानियत जो वाक़ियो थियो, उन्हनि को बि थी शऊर माण्हू न हुनखे सपोर्ट कई, न हुनजी के हिमायत कई। ऐं उनजो अगरि वाक़ियो थियो त उनजे ख़िलाफ़ सिविल सोसाइटी, सोशल मीडिया, इवन चेयरमैन ताईं मज़म्मत कई वई ऐं हुनखे चयो वियो त FIR अगरि हुन चीटिंग MPA गिरफ़्तारी न ॾिनी त हुकूमत हुनखे गिरफ़्तार कंदी। मतिलबु इहा चेयरमैन जी चेयरमैन इट मीन्स किथे बि इहो न आहे त अगरि को ग़लति कमु करे थो त हुकूमत में वेठल MP आहे, MNA आहे या मिनिस्टर आहे त
त हुनखे खुली छूट आहे त अहिड़ा इंसानी सूज़ जा वाक़िया थी। उहो MP गिरफ़्तार आहे, उन वाक़िए जो आहे त न कानून जी आहे रखवाली आहे ऐं कानून जे फैसला थींदा। हा, मञूं था त कुझु अहिड़ियुनि जॻहियुनि ते वाक़िया थींदा, उनखे तव्हां सिर्फ़ु अगरि मथूं सिर्फ़ु सिंध ई रखंदा त अगरि आऊं काउंट कराए वञा ॻणाए वञा तव्हांखे त न सिर्फ़ु ख़ैबर पख्तूनख्वा में पंजाब में अहिड़ा गैंगवार वाक़िया थिया आहिनि, गैंग रेप थिया आहिनि, उनखे अॻोपो तव्हांखे कंपेयर था करियूं, पर उते अञा ताईं अहिड़ा ऑफिसर्स आहिनि हिते जेके बहितर तरह सां कमु कनि था, शयूं कनि था, ऐं कराची जहिड़े शहरनि में जेके शयूं बहितर थियूं आहिनि, बाक़ी काफ़ी जॻहियुनि ते वाक़िया थियनि था, हुननि जे ख़िलाफ़ गवर्नमेंट एक्शन खणे थी, खणण जो कमु आहे। किथे बि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चेयरमैन CM सपोर्ट नथो करे कंहिं बि वाक़िए ते त जेको आहे बाबा ही गवर्नमेंट जो माण्हू आहे त हुनजे ख़िलाफ़, न सिर्फ़ु गवर्नमेंट जो माण्हू जेको बि करे थो हुनजे ख़िलाफ़ शयूं थियनि थियूं। हा, शयूं वाक़िया थियनि था, उहे तव्हांजा असांजा अॻिते बेशोर माण्हू आहिनि, हुननि जे ख़िलाफ़ कार्रवाई थींदी। एक्सपेक्टेशंस आहिनि अवाम जूं, 13 साल पीपल्स पार्टी सां उम्मीदूं आहिनि अवाम जूं, पीपल्स पार्टी खे अवाम वोट ॾे थो, जेकॾहिं मुल्क जे ॿियनि सूबनि में थियनि था त उते बि न थियण घुरिजनि, अफ़सोसनाक सूरत हाल आहे, पर पीपल्स पार्टी अकाउंटेबल आहे। मूंसां फ़ाद शफ़ीक है, उन सां भी गाल बोल कयूं था। फ़ाद, अब हीर की आपने गुफ्तगू सुनी, उनका पीपल्स पार्टी की जानिब से उनका जो मौक़िफ़ था कि कभी भी शेल्टर नहीं दिया पीपल्स पार्टी ने, ना बिलावल भुट्टो जरदारी ने, ना CM सिंध ने, शेल्टर ना देने के बावजूद वर्षा को एहतजाज करना पड़ा लाश रख के इतने घंटों तक कि भाई आप जो मुलविस MP है, पुलिस उसका नाम क्यों नहीं नॉमिनेट कर रही, पुलिस क्यों नहीं उसका नाम FIR में डाल रही, उनको धमकियां मिलती रही। उसके बाद जब वो गिरफ्तार होता है तो आम मुजरिम जो पेश होता है, जिस पे जुर्म अभी तक साबित नहीं होता, तो पुलिस उसको हथकड़ियां लगा लेती है, उसके साथ क्या सलूक किया जाता है। लेकिन उसकी थाने की जो पिक्चर वायरल हुई, आपने देखा कि स्टार्ट बार से बैठा था, कल वकीलों के पुरजोर एहतजाज के बाद उसको हथकड़ियां लगाई गई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए सबीन, जैसे इस वाक़े पे सबसे पहले तो अफसोस, और जो बेचारा नाज़िम जोकियो था, अल्लाह उसकी मग़फ़िरत फरमाए। सबसे पहली बात, मैं आपको आज एक बहुत हकीकत बात बताने जा रहा हूँ। सिचुएशन, ये तो कराची में रिपोर्ट हो गया ना एक वाक़या, तो ये हाईलाइट हो गया। हाँ, इससे ज़्यादा वर्स्ट सिचुएशन, एक और MPA का नाम आ रहा है। एग्जैक्टली, इससे ज़्यादा वर्स्ट सिचुएशन इंटीरियर सिंध में। आप चले गाँव गोटों में, मेरा कंसर्न ये नहीं है कि वो पीपल्स पार्टी से है, मेरा कंसर्न ये है कि जो वडेरों ने हमारी मासूम आवाम को सिंध की यरगमाल बनाया हुआ है और इसी तरीके का सलूक करते हैं। आप देखें, औरतों को मारते हैं, लिटरली औरतों को मारते हैं, उनके गार्ड्स, उनके गनमैन, वडेरे बदमाशी करते फिर रहे हैं। मैं कहता हूं लॉ एनफोर्स एजेंसीज को कि सबसे पहले इंटीरियर सिंध के अंदर ऑपरेशन करें और जितने वडेरे और जितने हमारे मासूम आवाम को, सिंध की आवाम देखें, मासूम, गरीब, गुरबा, लोगों के पास रोटी नहीं है खाने को, पानी नहीं है पीने को, उनको यरगमाली से निकालें। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर, और इस इशू को इस तरीके से खामोशी नहीं होने दें ताकि इसको मतलब वो करते हुए और अवाम को पता लगे कि उनको इंसाफ मिलेगा। ये चीज होनी चाहिए। मेरी जजेस से भी रिक्वेस्ट है, मेरी लॉ एनफोर्स एजेंसी से भी रिक्वेस्ट है कि इंसाफ के पैमाने को भरपूर रखें। वो भले MP है, कोई मसला नहीं है, लेकिन आप इस तरीके से किसी के ऊपर जुल्म नहीं कर सकते। अगर उसने मना कर दिया किसी चीज से तो आप उसको मारेंगे, आप उसको जान से मार देंगे? ये कहाँ का कानून है? उसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आप देखें, क्या इंकशाफात हुए हैं? आज मैं आपको एक और बात बताऊं कि सबीन, देखिए यहाँ पे हमारे यहाँ कल्चर क्या हो चुका है कि सिंध के अंदर इस वक्त मुझे बहुत सारी चीजें रिपोर्ट होती हैं। इस वक्त सिंध के अंदर इतनी यरगमाली है कि इवन SHO, DSP, SSP वडेरों की परमिशन के बगैर कुछ कर नहीं सकता। ये एक हकीकत है। और अवाम गरीब है, उनको यरगमाल बनाया हुआ है, अपने घर पे नौकर रखा हुआ है, उनसे काम करा रहे हैं, वो वोट भी उनसे लेते हैं, उनके शनाख्ती कार्ड अपने पास ये एक रियलिटी बेस्ड बात बिल्कुल है। शनाख्ती कार्ड अपने पास जमा कराए होते हैं, इलेक्शनों में उनके वोट डलवा देते हैं, उनको और इस तरीके से कब तक चलता रहेगा? ये यरगमाली से कौन सा कानून है? काला कानून है स्ट्रेट अवे, और इसको इबरतनाक सजा देनी चाहिए। जो जाम ओवैस है, इसको इबरतनाक सजा देनी चाहिए। करीम का नाम भी जो है और जो इसमें इन्वॉल्व है उसको इबरतनाक सजा देनी चाहिए ताकि ये प्रेसिडेंट सेट हो कि आइंदा कोई कोशिश भी ना करे ऐसे करने की। अदील, क्या कहेंगे? PTI ने सिंध में अमन अमान की खराब सूरत-ए-हाल के हवाले से दरख्वास्त भी जमा करवाई है और बड़ा अपोजिशन ने भी उठाया इस मामले को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया, आपने अपने प्रोग्राम में मौका दिया। मैं फहद की बात को बिल्कुल सेकंड करता हूँ और इसको आगे बढ़ाऊँगा।
ادھر ایک بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ جس کی میں نشاندہی کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول زرداری صاحب نیشنل اسمبلی کے اندر نیشنل جو ہماری جو کمیٹیز ہیں ہیومن رائٹس کمیٹی کے چیئرمین ہیں، اور وہ ہر چھوٹے موٹے واقعے کو جس سے پاکستان کی انٹرنیشنل فورمز کے اوپر بدنامی ہو یا وہ اس واقعے کو تو وہ اٹھا کے نیشنل اسمبلی کی کمیٹی میں لے کے جاتے ہیں. لیکن سندھ میں عزیز میمن قتل ہوا، اس کا نہ کوئی نوٹس نہ کسی ہیومن رائٹس وہ بھی ویڈیو کے معاملے پہ ہوا تھا بیچارہ اجے لالوانی بھی کیوں ہوا تھا؟ اس نے آواز اٹھائی تھی، اس نے یہ آواز اٹھائی تھی کہ پیپلز پارٹی کا جو ٹرین مارچ ہوا تھا اس میں لوگوں کو پیسے دے کے جو ہے وہ بلایا گیا تھا. اس ویڈیو کی بنیاد پر اس بیچارے کو اپنے جان سے ہاتھ دھونے پڑے. نہ کوئی انویسٹیگیشن، نہ کسی ہیومن رائٹس کمیٹی نے اس واقعے کو اٹھایا، نہ اس پہ کوئی کسی قسم کی تفتیش ہوئی، اور نہ ان کے ورثاء کو آج تک انصاف ملا. اجے لالوانی وہ بھی اسی طرح آواز اٹھانے کے اوپر حکومت کے خلاف، سندھ حکومت کے خلاف، وہ بھی قتل ہوا، اس کی کوئی انویسٹیگیشن نہیں. بلاول زرداری صاحب ہیومن رائٹس کمیٹی کے چیئرمین ہیں. آپ کے اس پروگرام کے توسط سے میں ان کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اجے لالوانی کا انہوں نے کیس کا نوٹس نہیں لیا، انہوں نے ہیومن رائٹس کمیٹی میں اس کی ہیئرنگ نہیں منگوائی، انہوں نے سندھ کے چیف منسٹر کو یہ انسٹرکٹ نہیں کیا کہ اس کے ورثاء کو انصاف دلایا جائے. رباب چانڈیو، اس کے باپ دادا چاچا، یعنی اس کا خاندان جو ہے اس کے سر سے اس کے سارے بڑوں کا سایہ جو ہے وہ چھینا گیا. اس کے تین لوگ جو ہے وہ خاندان کے جو اس کے سرپرست تھے ان کو قتل کیا گیا. اس میں پیپلز پارٹی کے ایم پی اے اور ایم این اے شاید غالباً جو ہے وہ نامینیٹڈ ہیں. عدالت میں ابھی ان کے خلاف جو ہے ان کے خلاف وہ بھی آیا ہے عدالت کے اندر. کوئی کسی قسم کی کوئی بلاول زرداری نے نہ کوئی نوٹس لیا، نہ انہوں نے اپنی گورنمنٹ کو انسٹرکٹ کیا، نہ ہیومن رائٹس کمیٹی میں کوئی ان کا سیشن بلایا انہوں نے. پھر آپ آ جائیں کہ فہمیدہ سیال جو ہے وہ کس طرح سے قتل ہو رہی ہیں. قرآن پاک انہوں نے اپنے سینے سے لگایا ہوا ہے، اور جو ان کو گولیاں چلائی جا رہی ہیں قرآن پاک کو، اس قرآن پاک کو کراس کرتے ہوئے بالکل، یعنی اس قرآن پاک کو شہید بھی کیا گیا اور اس خاتون کو بھی شہید کیا گیا. اس واقعے کا ابھی تک بلاول زرداری نے ایز اے ہیومن رائٹس کمیٹی چیئرمین نیشنل اسمبلی کے نوٹس نہیں لیا، نہ جو ہے سندھ حکومت اس کے اوپر کوئی کان دھر رہی ہے. ناظم جوکھیو کس بات پر کہ میرے خیال سے جو ہمیں رپورٹس ہیں کہ تلور کے شکار کی جو کوئی ویڈیو شکار کے خلاف انہوں نے آواز اٹھائی کہ یہ شکار کرنے تو آتے ہیں، یہ ہماری خواتین کی بے حرمتی کیوں کرتے ہیں. اس کے پیچھے اگر انویسٹیگیشن ہو، میں آپ سے آج اس پروگرام کے توسط سے کہہ رہا ہوں بہت گھناؤنے قسم کے حقائق سامنے آئیں گے. اگر اس واقعے کی انویسٹیگیشن ہوگی تو میں آج اس پروگرام کے توسط سے آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس کے پیچھے بڑے گھناؤنے حقائق سامنے آئیں گے کہ کس طرح سے جن گاؤں دیہاتوں میں یہ شکار ہوتا ہے وہاں کی فیملیز کی عزتوں کو کس طرح پامال اور صرف پرندوں کا شکار نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک کہا آپ نے. ٹھیک ہے، یہ صرف پرندوں کا شکار نہیں ہوتا، وہاں پہ ان گاؤں کی خواتین کی، نوجوان بیٹیوں کی عصمتوں کا شکار ہوتا ہے. وہاں پہ ان کی عزتیں لٹتی ہیں. وہاں پہ اس کی انویسٹیگیشن جو ہے اگر ہوگی تو اس کے پیچھے بڑے گھناؤنے حقائق سامنے آئیں گے. تو میرے کہنے کا مقصد ہے جو میں پوائنٹ ریز کر رہا ہوں کہ بلاول زرداری صاحب بڑی پیپلز پارٹی لبرل بنتی ہے، بڑا دنیا کے اندر جو ہے ہیومن رائٹس کا اپنا چرچا کرواتی ہے، بہت جو ہے وہ اس بات پہ جو ہے وہ اطراتی پھرتی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک لبرل جماعت ہے، خواتین کے حقوق کی علمبردار ہے، بہت جو ہے وہ بڑی انصاف پسند جماعت. اس میں سے یہ تو میں نے آپ کو 5 واقعے گنوائے. فہد شفیق صاحب کے مطابق یہ وہ واقعات ہیں جو ہائی لائٹ ہوئے ہیں، انگنت واقعات جو ہائی لائٹ نہیں ہوتے. ادھر جہاں پر وڈیروں کے، جہاں پر سرداروں کے، جہاں پر وہاں کے انفلوئنشلز کے خلاف کوئی فیملی جاتی ہے ان کو کاروکاری کے کیسز میں ڈال کر قتل کر دیا جاتا ہے. ان کو جو ہے وہ ان پہ تشدد، یہ ناظم جوکھیو کا جو تشدد ہے، یہ آپ اس خوفناک رپورٹ ہے اس کی، آپ دیکھیں کس طرح اس بیچارے کو تشدد سے مارا گیا. دل دہلانے والی رپورٹ ہے. ہیر میرے ساتھ ہیں. میرے خیال سے میں آج کے پلیٹ فارم سے تمام ہیومن رائٹس جتنے بڑے بڑے ہمارے صحافی حضرات ہیومن رائٹس کے علمبردار، ہماری تنظیمیں، این جی اوز ہیں، سب خاموش ہیں. کوئی کسی ایک کی آپ ٹویٹ دکھا دیں گے کوئی اس پر واقعے پر کوئی نوٹس کسی نے. میں آج دست بستہ درخواست کرتا ہوں، خدا را یہ بھی انسان مر رہے ہیں سندھ کے اندر، ان کے لیے بھی آواز اٹھاؤ.
اجل الوانی انسان تھا, عزیز میمن انسان تھا, اس کے انسانی حقوق تھے. فہمیدہ سیال انسان تھی, خاتون تھی, انسانی حقوق بھی ہے, خواتین کے حقوق بھی ہیں. آپ کا ناظم جوکیو انسان تھا. ام رباب جو ہے وہ ایک بچی ہے جس کے سر سے جو ہے اس کے پورے خاندان کا سایہ اٹھایا گیا. میں اس کو پیپلز انصاف پارٹی سے دلانے ہیر سو کے میرے لیے ساتھ ہے. پیپلز پارٹی اپنی ہیومن رائٹس میں پیپلز چرچے پارٹی کرتی ہے. اس کا اñا ذرا تائیں نوٹس پنجے جے ایم پی ایز آہن یا جن جا نالا ایف آئی آر میں شامل آہن, پارٹی لیول تے انہن جے خلاف ان وقت کیڑی کاروائی کئی ہے؟ پہلی تو بنی ممبر کو تھوڑا بتایا یہ دل کے پھپھولے توڑ رہے ہیں کہ ان کو پتا ہے کہ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت رہے گی آگے بھی آنے والے وقت میں, چاہے یہ لوگ نون لیگ ہو یا پی ٹی آئی, جو آج تو بڑے پھپھولے پھوڑ رہے ہیں کہ یہاں ظلم کی بھربھیڑ چل رہی ہے, یہ ہو رہا ہے. میں پوچھنا چاہوں گی ان لوگوں نے 5 سال نون لیگ نے کیا سندھ کے عوام کے لیے کیا؟ 3 سال میں ہم نے دیکھیں جب میں بات کر رہی تھی تو میں کسی کی بات میں نہیں بول رہی تھی, تبھی میں خاموش سن رہی تھی. میں جو بات دیکھیں چاہے وہ نون لیگ کا ایم این اے ایم پی کیوں نہ ہو, چاہے وہ پی ٹی آئی کا کیوں نہ ہو, سنیں اور برداشت اس کے کریں. ساتھ جب بھی میں بات کر رہی سزا ملنی چاہیے. تھی یہ وتیرہ ان لوگوں کا, یہ ان کو بہانہ مل گیا ہے کہ بہانہ مجھے پتہ نہیں کیا سندھ میں ہو رہا ہے. سندھ میں کارڈ لے کے بیٹھ جاتے ہیں, ووٹنگ کرواتے ہیں اور یہ کرتے ہیں. سندھ میں تو بھائی کوئی باہر, عدیل صاحب تو باہر نہیں نکل سکتے, فہد صاحب تو باہر نہیں نکل سکتے, وہاں پہ تو ان کے ساتھ تو 20 گارڈ چلتے ہیں تبھی تو نکلتے ہیں. سندھ کی عوام جو ہے نا غلام بنی ہوئی ہے, سندھ کے لوگوں تو بیچاروں کو کھانے کو نہیں ملتا. ان لوگوں نے ماشاءاللہ نون لیگ نے تو ماشاءاللہ سرائکی بیلٹ پنجاب میں تو بہت کچھ بنا دیا. وہاں تو کوئی گینگ ریپ نہیں ہوتا. وہاں پہ جو انسانیت سوز واقعات آتے ہیں نا ان پہ بھی آواز اٹھایا کریں فہد صاحب. اور آپ جو عدیل صاحب جو بول رہے ہیں نا, آج آپ کی 3.25 سال کی حکومت کی وجہ سے جو آج پاکستان کی عوام, مہنگائی, بے روزگاری کی جو حالات ہیں نا, اس کی وجہ سے جو برا حال ہے نا, اس پہ بھی تھوڑا نظر کرم رکھ دیں. آپ کو یہ یاد آ رہا ہے, اور میرا خیال میں دونوں واقعے, نہ پیپلز پارٹی کے کسی ممبر نے اس کی واقعے کی سپورٹ کی, نہ کسی چیئرمین سے لے کے سب نے مذمت کی, اور دونوں واقعات آپ کے سامنے ہیں کہ ایف آئی آر کٹی ہیں اور دونوں کو نامینیٹ کر دیں. آپ مجھے بتا دیں پنجاب میں کوئی ایسا واقعہ جس میں آپ کے ایم این اے آپ کے انوالو ہو اور ان لوگوں نے ان کے خلاف آپ نے کاروائی کی, ان کو جیل میں ڈالا ہو. تو باتیں کرنے کے لیے ایسے بیٹھے ہوئے, پتہ نہیں بیچارے میرے عدیل بھائی کو تو نیند نہیں آ رہی ہے, کتنا بڑا واقعہ ہوگا, نیند نہیں آ رہی ہے. چیزیں طریقے کے ساتھ دیکھیں, جو واقعہ ہوتا ہے کسی کا بھی ہو, چاہے وہ ناظم جوکیو کوئی بھی ہو, انسانیت سوز واقعہ ہوتا ہے. حکومت کا کام ہے کہ حکومت, کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ غلطی ہوئی ہے, نقصان ہوا ہے, اس کے خلاف ایکشن ہوا ہے, لیکن اس کے ساتھ آپ یہ کہیں کہ کچھ بھی نہیں ہو رہا, پتہ نہیں کیا. مجھے عدیل بھائی جو آپ کے بیٹے ہیں نا قاضی, ایک دن میں 100 قتل بھی ہوئے تھے, وہ بھی آپ یاد کر لیا کریں. ایسا بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جلوس کی صورت میں لوگ جاتے تھے, سندھ کے مختلف اضلاع میں جاتے تھے, نکل نہیں سکتے تھے. وہ واقعہ وہ بھی میری سبین بہن بیٹھی ہوئی ہے, وہ بھی 15-20 سال سے پروگرام کر رہی ہے, اس کو بھی اندازہ ہے کہ سندھ میں لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کیسی رہا کرتی تھی. یہ کریڈٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو, آج لوگ آزادانہ گھومتے ہیں اور تنقید کرتے ہیں, سی ایم سے لے کے چیئرمین پہ تنقید ہوتے برداشت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر صحیح اصلاح کے لیے کرتے ہیں تو اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں. میں یہ نہیں کہہ رہی ہوں کہ سندھ حکومت نے بہت کچھ کر لیا اور یہاں پہ جو ہے نا امریکہ سے زیادہ لا اینڈ سچویشن بہتر ہے, لیکن جہاں چیزیں آتی ہیں اس کے خلاف ایکشن لیتے ہیں. اگر آپ کمپیئر کریں لا اینڈ چاروں صوبوں کو کمپیئر کریں, بتائیں کہ کیا صرف سندھ میں لا اینڈ سچویشن خراب ہے؟ آپ نے ٹی ٹی بی میں آپ نے جو ہے نا وہ کروا دیا, آپ نے ان کو جو ہے نا آزاد کر دیا. کیا جنہوں نے فوج کو مارا, جنہوں نے چیزیں کی, جنہوں نے پولیس کو مارا, آج آپ ان کو لے کے آ رہے ہیں کہ بھائی ٹی ٹی بی جو ہے نا آپ تو باقاعدہ اس سے کالم جنمات نہیں ہے. تو جب آپ کی چیزیں آئیں تو کونوں میں چھپ کے بیٹھ کے, رات کے اندھیروں میں بیٹھ کے پنجاب کے جو ہے نا آرڈیننس نکلوائے, نوٹس نکالے کہ کالے دمدم تنظیم سے ٹی ٹی پی کو ایک تنظیم بنا دے, پارٹی بنا دے, سیاسی پارٹی بنا دے. نہیں, یہ بھی غلط ہے. یہاں تو قومی پلان کا بالکل تھا کہ بھائی کوئی وہ نہیں ہوگا کمپرومائز, یہاں بھی کمپرومائز ہوتے ہوئے ہمیں نظر آ رہا ہے. بالکل نہیں ہونا چاہیے, بالکل کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے, کسی بھی معاملے میں کمپرومائز نہیں ہو. اگر کوئی غلط ہے, چاہے وہ ایم پی ہو, چاہے وہ ایم این اے ہو, چاہے وہ وڈیرا ہو, کیوں پی ٹی آئی میں وڈیرے نہیں بیٹھے ہوئے؟ آپ کے جتنے 4 لوگ, آپ کو کسی عام ہاری کو ورکر کو لے کر تو آؤ, سارے تو آپ کے پاس وڈیرے بیٹھے ہوئے. کون سا وڈیرا نہیں ہے جس کے پیچھے لوگ ہیں؟ کیا آپ کا پولیٹیکل لیڈر کتنے لینڈ مافیاؤں کے ساتھ قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے جو اپنے لینڈ کلوزر میں گھوم رہا ہے کس کے ساتھ؟ اور یہ جو میں فات کا موقف لے کے پھر میں نون لیگ کا جو آپ کہیں کہ وہ شریف ہے کام کر رہا ہے,
ٹھیک. فہد، اپوزیشن متحد ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے حکومت کے خلاف. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری کل جو یہ قومی سلامتی کمیٹی کا جو معاملہ ہوا اس کے بعد ملاقاتیں ہوئیں اور آج اور نون لیگ مل کر ایک دفعہ پھر کوئی ٹف ٹائم اپوزیشن جو حکومت کو دے سکے گی؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں اپنی بہن کی بات کو کریکٹ کر دوں، ایک تھوڑی سی بات کر لوں کہ یہ اسٹریٹ اوے اپنے اوپر لے کے جا رہی ہیں. ہم پالیٹکس کی بات ہی نہیں کرتے اس میں. یہ ایک انسانیت کے ناطے کوئی بھی ہو، میں کہتا ہوں نون لیگ کا MP ہے، میں نے کیوں نہ، اس کو بھی عبرتناک سزا ملنی چاہیے، کسی بھی پارٹی کا ہو. اس طریقے سے آپ یہ وڈیرانہ سسٹم جو ہے نا یہ ختم کرنا پڑے گا. سب سے پہلے سندھ کی جو عوام ہے نا بیچاری وہ یرغمال بنی ہوئی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. آپ کسی ایک راہ چلتے ہوئے آدمی سے بھی پوچھیں گے نا وہ بھی آپ کو یہی بات بتائے گا. نمبر 2 کہ دیکھیں آپ نے جو PDM کی بات کی، دیکھیں اس وقت پاکستان میں کیا سچویشن ہے آپ کے سامنے ہے. کل جو جوائنٹ ایک مطلب پریس کانفرنس ٹائپ ہی بولیں گے، شہباز شریف، بلاول بھٹو، ANP والے بھی کھڑے ہوئے تھے، JUI والے بھی کھڑے ہوئے تھے. انہوں نے بات کی کہ اس کو لے کے ہم بھرپور احتجاج کریں گے. تو احتجاج کرنا اپوزیشن کا بھی اور ہر ایک انسان کا حق ہے. جس طریقے سے ہمارے PTI کے بھائیوں نے 126 دن دھرنا دیا اور اس جس سے ملک کو، لیکن آپ تو کہہ رہے ہیں کہ ہم حکومت کو گھر بھیجیں گے نا. حکومت اب دوسری چیز کیا ہے کہ اس وقت جو مہنگائی ہے وہ اس سے عوام بہت زیادہ پریشان ہے، بے پناہ پریشان ہے. یہ وہی وزیر اعظم ہیں جو بولتے تھے کہ ڈیزل اور پیٹرول بڑھے تو وزیر اعظم چور ہوتا ہے. تو اس وقت ہم کیا سمجھیں کہ عمران خان شاید ڈاکو ہیں، چور بھی نہیں ہے کیونکہ بہت زیادہ بڑھ گیا اور یہ بھی اور بڑھے گا. اپنی تقریر میں آگے آپ اپنے آپ کو صاف کرتے ہیں کہ پیٹرول بڑھ جائے گا اور یہ ہو جائے گا اور وہ ہو جائے گا. تو چیزیں اس طریقے سے نہیں چلتی. بڑے بول آپ کبھی بولتے ہیں نا تو وہ آپ کی ہی گلے پڑے جاتے ہیں. اور آپ نے بڑے ہی بول بولے تھے حکومت میں آنے کے لیے، آپ کو پتہ نہیں تھا کہ آگے کیا سچویشن آئے گی، لیکن آپ نے بولا، اب آپ اس کو بھگتے ہیں. اب تو یہ لگ رہا ہے حکومت نے ہر معاملے میں سرنڈر کر لیا ہے، مہنگائی کے معاملے میں بھی، چاہے وہ معاہدے ہوں، مذاکرات ہوں، کسی بھی حوالے سے. اب آپ دیکھیں یہ TLP کا جو سچویشن گزری، صحیح ہے، حکومت نے گھٹنے ٹیک دیے. آخر کار حکومت کو گھٹنے ٹیکنے پڑے. کیا ہوا؟ ایک طرف آپ کمیٹی کا اجلاس کرتے ہیں اور بولتے ہیں کہ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے. دوسرے دن ایسا کیا پریشر آ گیا، کہاں سے آ گیا جو آپ کو قلعدم بھی ہٹانا پڑا. نمبر 2 TTP نے کیا کیا نہیں کیا ہمارے پاکستان میں. آپ نے سوچا بھی کیسے وداؤٹ مطلب اپوزیشن سے بھی رابطہ کیے یا ویسے بھی کیسے سوچ لیا کہ آپ ان سے مذاکرات کریں گے؟ آدمی پبلک آپ کو یاد نہیں ہے. اپوزیشن تو ڈینائی کر رہی ہے نا، وہ تو مخالفت کر رہی ہے. آپ پوچھ تو لیتے، ان سے مشورہ تو کر لیتے کہ ہم ایسا کرنے جا رہے ہیں. آپ تو آگے آپ کا انفارمیشن منسٹر بتاتا ہے کہ ہم نے مذاکرات شروع کر دی ہیں. یہ کون سا طریقہ ہے؟ آپ کدھر لے کے جا رہے ہیں؟ ذرا ہیر چھا چوندو گفتگو تہاں بدھی. ॾिसो सभिनी में जेके बि डील ॻाल्हि कई आहे छो त तव्हां ॻाल्हि था करियो नाज़िम जोखे जी ॻाल्हि था करियो, बिल्कुलु वाक़ियो आहे. ॿिए तरफ़ तव्हां सलामती काउंसिल जी मीटिंग थी थिए, तव्हांखे चेयरमैन ह्यूमन राइट्स जे चेयरमैन ते नोटिस वठणु अचो था. सलामती काउंसिल जी मीटिंग थी थिए, उन में प्राइम मिनिस्टर नथो वेहे ऐं उन्हनि जो अपोजिशन जा मेंबरनि खे जवाबु जेको आहे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ थो ॾिए त तव्हांजी हुकूमत जी मुल्क जी सलामती जे लाइ केतिरी प्रायोरिटी आहे, केतिरो हुनखे अहमियत ॾिए थो, हुन ॻाल्हि जो अंदाज़ो थी वञे थो. त तव्हां सिर्फ़ु नंबर गेन करण ते, तनक़ीद करण ते ऐं तव्हांखे को इशू मिले उन ते ॻाल्हाइण जे लाइ तयारु हूंदा आहियो. बाक़ी जनरली तव्हां मुल्क जा जेके बि इशूज़ आहिनि, डाइनेमिक इशूज़ आहिनि, उन्हनि ते न तव्हांजी प्रायोरिटी रही आहे, न तव्हांजी सोच. छो त आउं सम्झां थी त इहा जेका पार्टी अवामी पार्टी न हूंदी आहे हुनजी प्रायोरिटी में शयूं न हूंदियूं आहिनि. सलामती काउंसिल जी मीटिंग ते छा तव्हां नंढिड़ो सम्झो था जंहिंमें ही पहिरीं दफ़ो न थियो आहे? मुंहिंजे ख़्याल में ॿियो दफ़ो थियो त चयो त सलामती काउंसिल जी मीटिंग में या कंबाइन जॾहिं सेशन थिए थो हुन में प्राइम मिनिस्टर जो न हुजणु. इन मां अंदाज़ो करियो थो त PTI जी हुकूमत करणु छा थी चाहे, करे छा थी करण लाइ. ॿियो मैटर जेको असां चवंदासीं जेको फाज़ डिस्कस करे चुको आहे आउं करियां पई त तव्हां जॾहिं चाहियो था लिखे चुप में वियो था, जॾहिं तव्हांजा धरना लॻनि था, तव्हांजी अचनि था त तव्हां हुननि सां वेही लिख चुप में जेके जिस तरह तव्हां जेके आहिनि उहो हुननि सां मीटिंगूं करियो था ऐं पोइ वरी हिकदमि आवाम जे साम्हूं पेश करियो था त बाबा असां हीअ साइन करे छॾियो आहे, ही
हिन जी साइन थी वई आहे, इहे शयूं ॿुधाइनि थियूं त तव्हांजी गिरफ़्त कोन्हे, मुल्की मसाइलनि ते तव्हांजी गिरफ़्त कोन्हे, तव्हांजी अहमियत कोन्हे, तव्हांजी प्रायोरिटी कोन्हे। ऐं फ़ाज़ जी ॻाल्हि मूंखे थो चयां त हिकिड़े जोखे जे मैटर जो क़ाबिल मुज़म्मत आहे, पर उन सां गॾोगॾु उन्हनि पाकिस्तानी जे हवाले सां छा अभी जवाबु ॾींदो, पोइ जिन सां रिसेंट जेको आहे पुलिस जे माण्हुनि खे मारियो वियो, छा उनजो जवाबु आहे, पोइ जिन खे मारियो वियो छा उनजो जवाबु आहे? बिल्कुलु उनखे बि कंडेम कजे थो। असां उन ते बि प्रोग्राम कया आहियूं, उन्हनि जी बि का हिमत सुठो समझ आहे, सुठो अमल न आहे वफ़ाक़ी हुकूमत जो। मां उहो चवणु चाहियां थी त तव्हां हिकिड़ी नंढड़ी शयुनि खे करे प्रोग्राम करे जेके वॾा टारगेट आहिनि उन्हनि जी अहमियत ख़तम थी वञे। न हीर इहा नंढड़ी शइ न आहे, कंहिं बि इंसान जी, कंहिं बि हिकिड़े इंसान जी जेकॾहिं जान ज़ाया थिए थी। हुकूमत सां ॻाल्हि करे जीअं हिकिड़े महीने में 35 रुपया पेट्रोल वधे थो, उनजो जवाबु केरु ॾींदो? 80 रुपयनि मां 160 रुपया खंड थी वञे थी, उनजो जवाबु केरु ॾींदो? उहो मुल्क जेको इंपोर्ट कंदो उहो शयूं अॼु एक्सपोर्ट कंदो, अॼु उनखे खंड गंदम सभु शयूं इंपोर्ट करण पवनि थियूं, त उनजो सवालु केरु ॾींदो? हीअ हिन हुकूमत जी नाअहली आहे, हिन हुकूमत जी प्रायोरिटी न हुजण जे करे, जंहिंजी वजह सां अञा ख़बर न केतिरो भुगतना थी वियो तव्हां या असां। त सूरत जेकी आहे बदतरीन सूरत थींदी वञे, हुनजो इलाम आहे न। मूं हिकिड़े एतिरो वाक़ियो ॾिठो आहे, सभई लिटरली 1 किलो अचो खणी वञण जो चोरी थिए पई। हीअ सूरत वञी बीठी आहे, न सिर्फ़ु सिंध में, पूरे पाकिस्तान में सूरत इहा थी वई आहे। त उते ऐलान सिचुएशन तव्हां कीअं बचे कंदो जॾहिं माण्हुनि जो रोज़गार ख़तमु थी वेंदा? मादर खे आज़ाद अगरि को वॾेरो थिए थो, बिल्कुलु ख़राबु आऊं उनखे सपोर्ट करण वारी कोन आहियां। त जेकॾहिं को ग़लति करे थो, अगरि अवेज़ जोखियो जाम जो ग़लति कयो आहे, उनखे सज़ा मिलणु खपे, ऐं अहिड़ी सज़ा मिलणु खपे जे ॿिया बि ॾिसनि त ग़लति खे ग़लति कयो। पहिरीं पार्टी त उन्हनि जे ख़िलाफ़ का कार्रवाई करे, पार्टी अंदरि त पहिरियों स्टेप, पहिरियों मिसाल त पार्टी खां निकिरणु घुरिजे। पार्टी त सही आहे न, पार्टी हुनखे कयो आहे न, मोतल कयो, ॿिनी एमपी खे मोतल कयो वियो आहे, हुनजे ख़िलाफ़ एफ आई आर कटी आहे, हुनखे जेल में पियल अञा पार्टी, हिन पार्टी कहिड़ो एक्शन खणंदी? छा करणु खपे तव्हां ॿुधायो न? त हीअ शइ रहिजी वई आहे, हिनखे करणु खपे। 2 मेंबरनि अगरि ग़लति कयो त ॿिन्ही जे ख़िलाफ़ एक्शन थियो आहे। जी मैं जी पर मैं क्या बोल सकता हूँ? देखिए वो स्ट्रेट अवे वही वाली बात है कि इंसाफ की बात है, तो इंसाफ अक्रॉस द बोर्ड होना चाहिए। खैर सूरत हाल तो वफाकी हुकूमत के भी ठीक नहीं है। वफाकी हुकूमत के जो इकदाम है, हीर ने बिल्कुल ठीक कहा, आपने निशानदेही की, उस पर भी हम बात कर चुके हैं। जो फैसले इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है, घरू सूरत हाल है, तो वफाकी हुकूमत कोई ठीक सिमत में तो जाती हुई। मुझे बड़ी हंसी आती है कभी कभार, मैं न्यूज़ सुन रहा होता हूँ ना, तो मुझे हंसी आ जाती है इत्तेफाक से, क्यों ऐसा हो रहा है कि वजीर दाखिला कुछ बयान देते हैं, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कुछ बयान देते हैं, हाँ। वजीर आजम कुछ देते हैं, वो फिर एक आधे एमएनए साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाले कुछ देते हैं, आईटी वाले कुछ देते हैं। अब इनमें एक ही नहीं है कि एक कमरे में बिठा के प्राइम मिनिस्टर साहब को चाहिए कि सबको समझा देंगे तुम्हारा ये काम है, तुम्हारा ये काम है, तुम्हारा ये काम है। किसी को अपना नहीं, काम वो तो नहीं एग्रीमेंट पता। करके आते हैं तो वजीर आजम को पता भी नहीं चलता। फैसल वाला ने देखिए कितना बड़ा बयान दिया था बैठ के कि वजीर आजम को पता ही नहीं है। भाई तो फिर क्या हो रहा है, कहां से चल रहा है, कौन चला रहा है, ओपन आके बताएं अवाम को कि हम किसी काम के नहीं है। और आप एक दिन पहले बोलते हैं कि हम कोई मुआहिदा नहीं करेंगे, नो आर्गुमेंट्स और नथिंग, अगले दिन आप आगे बोलते हैं कि हमारा मुआहिदा हो गया। तो कैसे हो गया अचानक से? उसके बाद आप कलादम भी हटा देते हैं। क्यों, किस प्रेशर पे आपने हटाया, ये अवाम को बताएं। ये हमारा मुतालबा है इनसे कि ये अवाम को बताया जाए कि किस प्रेशर पे हटाया। वरना स्टेट से तो बढ़कर कोई नहीं होता ना। स्टेट चाहे, उन्होंने तो बोला था कि आप उनके खिलाफ ऑपरेशन होगा, आपने उनके बंदे भी छोड़ दिए, चले, वो एक डिफरेंट चीज है। अब दूसरी बात कि वजीर दाखिला जो एक सेरेमोनियल बिल्कुल वजीर दाखिला बने बैठे, वो आते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, बेकार की बातें करते हैं और चले जाते हैं कि मुझे मना किया बयान देने से। उन्होंने एक बयान ये भी दिया था कि वजीर आजम ने मुझे बयान देने से मना किया है। हाँ। ये अच्छा सभी देखें, एक बात है कि आपने भी बड़ी दुनिया देखी सहाफत में भी, और हमने भी देखी। कभी आपने ऐसी गवर्नमेंट देखी पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो किसी की भी हो, मैं बात नहीं कर रहा नून लीग की, किसी की भी हो, कभी ऐसी गवर्नमेंट देखी कि इस तरीके से लड़ाइयां अंदर की बाहर आ जाए और आपके वजीर, आपके मिनिस्टर्स आके, आपके सेनेटर्स वजीर आजम का कल के इजलास में ना होना ही कई सवालात को उठा देता है। जी अदील, देखिए 2-3 चीज़ें हैं। नंबर 1 तो मैं वो हीर साहिबा वाली जो बात है कि एमक्यूएम की उन्होंने बात की कि हमारे इत्तेहादी हैं,
ہمارے اتحادی آج ہیں. اب انہوں نے بھی مطالبہ کر دیا کہ ہم نے کیا گناہ کیا جب وہاں سے پابندیاں اٹھ رہی ہیں تو ہمیں بھی ہمارے اتحادی آج ہیں. آج جب وہ ہمارے اتحادی ہیں 3 سال سے, تو کوئی کسی مرڈر میں, ایکسٹارشن میں, کوئی کسی جو ہے بھتے میں, کسی دہشت گردی میں جو ہے اس کو ہماری حکومت نے ان کو کوئی اجازت نہیں دی اس چیز کی, نہ آج تک ان 3 سالوں میں انہوں نے کی. اس کا مطلب یہ ہے کہیں اور کی طرف جاتا ہے, وہ اتنے جتنے سدھر گئے نا, تو یہ میں پلیز مجھے پلیز کمپلیٹ کریں. جی پلیز. جب وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے اتحادی تھے تو اس زمانے میں کراچی میں قتل و غارت بھی ہوتی تھی, گینگ وار بھی ہوتی تھی, کھیلا جاتا تھا کھوپڑیوں کے ساتھ, ٹارچرز بھی ہوتے تھے, دہشت گردی کے واقعات بھی ہوتے تھے. اس وقت پیپلز پارٹی کے اتحادی تھے, اس وقت تحریک انصاف کے اتحادی نہیں تھے. یس, ہمارے اتحادی کے دور میں ہم نے ان کو کسی ایسی چیز کی اجازت نہیں دی اور نہ دیں گے. اب سملرلی جو سوال اٹھتے ہیں معاہدوں کے اور دیگر چیز, دیکھیں ایک ہوتی ہے نیشنل انٹرسٹ, ایک ہوتا ہے قومی سلامتی کے جو انٹرسٹ ہوتا ہے نا ملک کا, وہ سب سے مقدم ہوتا ہے. وہ کسی جماعت کے اپنے ایگو, کسی جماعت کے اپنے, کسی پارٹی کے اپنے مفاد, اس سے بالا تر ہوتا ہے. یہ کوئی اور اس طرح کے جو نیشنل انٹرسٹ میں فیصلے ہوتے ہیں وہ اکیلا ایک شخص نہیں کرتا, وہ ایز اے ریاست جو ہے تمام اداروں کے انپٹ کے بعد, ساری انفارمیشن کے بعد اس طرح کے فیصلے کیے جاتے ہیں. مثال کے طور پر آپ کو مثال دیتے ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کا دور تھا, آصف علی زرداری صاحب صدر تھے, کے پی کے میں عوامی نیشنل پارٹی کی حکومت تھی, سوات میں معاہدہ ہوا تھا طالبان کے ساتھ, ہوئے تھے نا, اس وقت بھی تو معاہدے ہوئے تھے. وہ اس وقت کے کیا حالات تھے, لیکن وقت نے ثابت کر دیا کہ کوئی بھی معاہدہ جو ہے وہ تو یہ نیشنل حیثیت برقرار نہیں رکھا. اب اگر نیشنل انٹرسٹ کی بات, وہی نیشنل انٹرسٹ پہ تو ساری باتیں آ رہی ہیں. اب اگر ٹی ایل پی کی اگر بات کی جائے, جس طرح ایم کیو ایم کی بات ہوئی نا, ایم کیو ایم کے ساتھ کیا کنڈیشن ہے کہ وہ ہمارے اتحادی کن کنڈیشنز پر ہیں اور سیاست میں کن کنڈیشنز پر ہیں کہ ایکسٹارشن نہیں کریں گے, مرڈرز نہیں کریں گے, دہشت گردی میں انوالو نہیں ہوں گے, ان چیزوں سے لا تعلقی کریں, ایک شہری کے حیثیت سے سیاست میں پارٹیسپیٹ کریں. ٹی ایل پی کے ساتھ جو کانفلکٹ ہے گورنمنٹ کا یا عوام کا یا حکومت کا, وہ کیا تھا؟ وہ یہی ہے نا کہ سڑکوں پہ آ کے توڑ پھوڑ نہ ہو, قتل و غارت نہ ہو, ملکی حالات خراب نہ ہو, یہی ہے نا. اگر ایگریمنٹ ہوتا ہے اور وہ اس چیز کا کہ جس طرح سے ایم کیو ایم جو ہے انہوں نے لا تعلق کر لیا اپنے آپ کو لنڈن گروپ سے اور دہشت گردی سے, ٹی ایل پی اپنے آپ کو لا تعلق کر دی اور ان کے ساتھ معاہدہ ہوتا ہے اور ان کنڈیشنز کے پر طے ہو کے آگے وہ معاملات چلتے ہیں, تو میرے خیال سے لوگ ملک کے شہریوں کو نیشنل ایمبلڈ میں لے کر آنا اور نیشنل اس میں لے کر آنا, یہ ایک حکومت کی سیاسی کامیابی کہلائی جا سکتی ہے. راؤنڈیبل اسٹیٹمنٹ سے عوام بڑا کنفیوز ہو گیا کہ صحیح سمت کون سی ہے, یہ سیاسی ناکامی نہیں کہلائی جا سکتی. اسی طریقے سے آپ ریجن کے حالات دیکھیں, افغانستان کے ہوں, پاکستان کے ہوں, اس میں پھر ٹی ٹی پی جو ہے وہ افغان طالبان ان کو پابند کریں کہ وہ اس میں آگے کسی ایکٹیویٹیز میں پارٹیسپیٹ نہیں کریں گے, اور پرانی چیزیں جو ہیں, ایسا نہیں ہے کہ پرانی چیزوں کی سزا معاف ہو جاتی ہے, جو آپ کے اس میں انوالو تھے, آپ کے لیکن لوگوں کو آج بھی اے پی ایس کا ثانیہ نہیں بھولتا. پشاور میں جتنے ٹیررسٹ انوالو تھے سب کے فریق کردار تک پہنچے, میں ہیر کا محیر سب کو جو ہے وہ ہمارے اداروں نے جو ہے ان کو سب کو نیوٹرلائز کیا. تانے موقع پر تھی, میں پروگرام لائن ڈراپ ہو گئی, ورنہ میں ہیر کا موقف لے لیتی. لیکن لوگوں کو آج تک اے پی ایس کا ثانیہ نہیں بھولا. وہ 70,000 سے زائد جو ہمارے ملک کے لوگوں نے شہادتیں دی ہیں, وہ لوگوں کو اے پی ایس کا ایک سانحہ تھا. اس طرح کے بے شمار سانحات ہوئے ہیں, مدارس کے اوپر بامبنگ ہوئی ہے, بالکل بچے شہید ہوئے ہیں, ہمارے فوجی شہید ہوئے ہیں, ہمارے پولیس جوان شہید ہوئے ہیں, ہمارے عام بہتر شہری ہے کہ شہید اس ہوئے طرح ہیں. کے معاملات, مذاکرات اور معاہدوں کو پارلیمنٹ میں لایا جائے حکومت اور پھر کا آپ اس پہ بحث کروائیں. تمام اس سیاسی جماعتوں کا موقف آنا چاہیے. یہ جو آرڈیننس آ جاتے ہیں, جو مذاکرات اور یہ جو انفارمیشن, حکومت کا اسی کو جمہوریت کہتے ہیں, اور ملک کو اس سمت میں جانا چاہیے, نہ کہ اس سمت میں جو ہم دیکھ رہے نیشنل ہیں. اس میں لے کر آنا چاہیے سب کو, تاکہ جو تشدد ہے, دہشت گردی کا عنصر ہے, یہ ملک پارلیمنٹ سب سے سپریم ادارہ ہے. ایک اور چیز انہوں نے ذکر کی, میں اس کو بھی ایڈریس کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے بڑا سوال گندم اور جواب چنا, ان سے کچھ اور ہوا, وہ سلامتی کونسل پہ چلی گئی. ایک انہوں نے گندم کی اور اس کی آٹے کے ریٹس کی بات کی. اس وقت سندھ کے اندر سب سے مہنگا آٹا مل رہا ہے. جو آٹا پنجاب میں اور کے پی میں 55 روپے کلو ہے, وہ یہاں 75 روپے اور 80 روپے کلو ہے. ٹھیک ہے, وہ ملوں کو آٹا گندم نہ ریلیز کرنے کی وجہ سے
जो वो तो रेट कह रहे हैं हम बढ़ाए रिलीज जाते हैं, करेंगे, वक्त खत्म हो चुका है मेरे पास। उससे जो है ना बीच में वो कह रहे हैं मुनाफे आप कमाए जा रहे हैं। अफगानिस्तान भेज देंगे, स्मगलिंग जो उससे- होती है उसको कौन रोकेगा? वो तो बॉर्डर से कोई रोक ही नहीं पाता। क्यों फाद? सिंध से स्मगलिंग ऐसे ही कौन है। रोकेगा? सिंध की जिम्मेदारी है ना। सिंध के सूबे से बाहर गंदम जाएगी तो किसकी जिम्मेदारी बनती है? वो सिंध हुकूमत की बनती है बॉर्डर्स पे ना। पता नहीं नाकामी किसकी है फिर? सिंध हुकूमत की बहुत नाकामी है ना। शुक्रिया आप दोनों मोजिज मेहमान अपने- को आपने उनको तो आज ये- के प्रोग्राम में ज्वाइन किया। हीर तव्हांजी वरी महिरबानी, तव्हां असांखे प्रोग्राम में ज्वाइन कयो। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम जे वक़्त ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो। ईंदड़ प्रोग्राम ताईं ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाही।